अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज की इंटरेस्टिंग वीडियो तंग पजामा। मेरा नाम कोमल है। मेरी उम्र 27 साल है और मैं शादीशुदा हूँ। मेरे शोहर आर्मी में हैं। मैं अपने सास ससुर के साथ अपने ससुराल में रहती हूँ। शोहर आर्मी में है तो इस वजह से मैं कई माह को तरसती रहती हूँ। वैसे तो मेरे इर्द गिर्द गली मोहल्ले में बहुत सारे जान रहते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। पर सास और ससुर के होते ये मेरे किसी काम के नहीं। मेरी गली के सारे लड़के मुझे पटाने की कोशिश करते रहते हैं। मेरे मुस्कुराना लड़कों की नींद उड़ाने के लिए काफ़ी है। मेरी बड़ी सी देखकर लड़कों की हालत ख़राब हो जाती है और वो खड़े खड़े को हाथ में पकड़ लेते हैं। मेरे रेशमी लंबे बालों में पता नहीं कितने लड्डू के दिल अटके पड़े हैं। मेरी पतली कमर, मेरे गुलाबी होंठ लड़कों को मेरे घर के सामने खड़े रहने के लिए मजबूर कर देते हैं। सब मुझे पटाने के हथकंडे आजमाते रहते हैं, पर मैं किसी से नहीं पट रही थी। कंप्यूटर पर ज़रूर लड़के अक्सर अपना मोबाइल नंबर देने और मिलने को कहते, मगर मैं सबको मना कर देती। फिर भी एक दो ने अपना नंबर दे दिया था। इन सब दोस्तों में एक NRI बूढ़ा भी था। वो कुछ दिन बाद पाकिस्तान आने वाला था। इसने मुझे कहा कि वो मुझसे मिलना चाहता है, मगर मैंने इनकार कर दिया। कुछ दिन के बाद उसने पाकिस्तान आने के बाद मुझे अपना फ़ोन नंबर दिया और अपनी तस्वीर भी मुझे भेजी और कहा मैं अकेला ही आया हूँ, बाकी सारी फैमिली अमेरिका में है। उसने ये भी कहा कि वो सिर्फ मुझे देखना चाहता है, बेशक दूर से ही सही। अब तो मुझे भी उस पर तरस सा आने लगा था। वो जहलम का रहने वाला था और मेरा गांव भी जहलम के पास ही है। अगले महीने मेरी सास की बहन के लड़के की शादी आ रही थी, जिसके लिए मुझे और मेरी सास ने शॉपिंग के लिए जहलम जाना था। मगर कुछ दिनों से मेरी सास की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। उसने मुझे अकेले ही जहलम चली जाने को कहा। जब मैंने अकेले जहलम जाने की बात सुनी तो एकदम से मुझे इस बूढ़े का ख्याल आ गया। मैंने सोचा कि इसी बहाने अपने बूढ़े आशिक को भी मिल आती हूँ। मैंने नहाते वक्त अपनी छाती साफ कर ली और पूरी सज संवर कर बस में बैठ गई और रास्ते में ही इस बूढ़े को फ़ोन कर दिया। उसे मैंने एक जूस बार में बैठने के लिए कहा और कहा मैं ही वहाँ आकर फ़ोन करूँगी। मैं आपको बूढ़े के बारे में बता दूँ, वो 55-60 साल का लगता था। उसके सर के बाल सफ़ेद हो चुके थे, पर उसकी जो तस्वीर उसने मुझे भेजी थी उसमें उसकी बॉडी और उसका चेहरा मुझे उससे मिलने को मजबूर कर रहा था। बस से उतरते ही मैं रिक्शा लेकर वहाँ पहुँच गई जहाँ पर वो मेरा इंतज़ार कर रहा था। उसने मेरी तस्वीर नहीं देखी थी, इसलिए मैं तो उसे पहचान गई, पर वो मुझे नहीं पहचान पाया। मैं उससे थोड़ी दूर बैठ गई। वो हर औरत को आते हुए गौर से देख रहा था। वही क्या, वहाँ पर बैठे मैं आई
بھی تو سج دھج کر تھی اپنے بڑے یار سے ملنے۔ تھوڑی دیر کے بعد میں باہر آ گئی اور اسے فون کیا کہ باہر آ جائے۔ میں تھوڑی چھپ کر کھڑی ہو گئی اور باہر آ کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ میں نے اسے کہا تم اپنی گاڑی میں بیٹھ جاؤ، میں آتی ہوں۔ وہ اپنی گاڑی میں جا کر بیٹھ گیا۔ میں نے بھی ادھر ادھر دیکھا اور اس کی طرف چل پڑی اور جھٹ سے جا کر اس کے پاس والی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ مجھے دیکھ کر وہ حیران رہ گیا اور کہا تم ہی تو اندر آ گئی تھی، پھر مجھے بلایا کیوں نہیں؟ میں نے کہا اندر بہت سارے لوگ تھے اس لیے۔ اس نے دھیرے دھیرے گاڑی چلانی شروع کر دی اور اس نے مجھ سے پوچھا اب تم کہاں جانا چاہو گی؟ میں نے کہا کہیں نہیں، بس تم نے مجھے دیکھ لیا اتنا ہی کافی ہے، اب مجھے شاپنگ کر کے واپس جانا ہے۔ اس نے کہا اگر تم برا نہ مانو تو میں تمہیں کچھ تحفہ دینا چاہتا ہوں، کیا تم میرے ساتھ میرے گھر چل سکتا ہو؟ اس کا جہلم میں ہی ایک شاندار بنگلہ تھا۔ پہلے تو میں نے انکار کر دیا، پر اس کے مزید زور ڈالنے پر میں مان گئی۔ پھر ہم اس کے گھر پہنچے۔ مجھے احساس ہو چکا تھا کہ اگر میں اس کے گھر پہنچ گئی ہوں تو آج میں ضرور ملنے والی ہوں۔ میری گاڑی سے اتر کر اس کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ اندر جا کر اس نے مجھے پوچھا کیا پیو گی تم کومل؟ کچھ نہیں، بس مجھے تھوڑا جلدی جانا ہے۔ وہ بولا نہیں ایسے نہیں، اتنی جلدی نہیں، ابھی تو ہم نے اچھے سے باتیں بھی نہیں کی۔ اب وہ تو میں نے تمہیں اپنا فون نمبر دے دیا ہے، رات کو جب جی چاہے فون کر لینا، میں اکیلی ہی سوتی ہوں، پلیز تھوڑی دیر بیٹھو تو صحیح۔ میں نے کچھ نہیں کہا اور صوفے پر بیٹھ گئی۔ وہ جلدی سے کولڈ ڈرنک لے آیا اور مجھے دیتے ہوئے بولا یہ کولڈ ڈرنک ہی پی لو پھر چلی جانا۔ میں نے وہ مشروب لے لیا اور وہ میرے پاس بیٹھ گیا اور ہم ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے۔ باتوں ہی باتوں میں وہ میری تعریف کرنے لگا۔ وہ بولا کومل جب جوس بار میں تمہیں دیکھ رہا تھا تو سوچ رہا تھا کہ کاش کومل ایسی ہو، مگر مجھے کیا پتا تھا کہ نرم یہی ہے۔ رہنے دو، جھوٹی تعریف کرنے کی ضرورت نہیں۔ جی، میں نے کہا۔ اس نے مجھے بھی موقع کے حساب سے میرے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تبھی اس بوڑھے نے بھی میرے بالوں کو پکڑ لیا۔ آئی ہوپ سو یہ انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سپورٹ کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اپنا